सी पैक मंसूबे पर एक और बड़ी पेशरफ ग्रीन चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर। सी पैक और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत ग्रीन चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर पर नया इत्तेहाद। खित्ते में माहौलियाती खदशात और असरात के चैलेंजेस से निपटने के लिए पाकिस्तान और चाइना का किरदार। ग्रीन चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर इत्तेहाद क्या है, मंसूबे के तहत किन मंसूबों पर बड़ी सरमायाकारी की जाएगी, ये तमाम मालूमात आपको इस वीडियो में फराहम की जाएंगी। आपसे गुजारिश है कि मुकम्मल वीडियो मुलाहिजा कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, इस वक्त चाइना और पाकिस्तान मिलकर खित्ते की मुआशी और इक़्तिसादी तरक्की के बड़े मंसूबों पर काम कर रहे हैं। चाइना ने पाकिस्तान को अपने बेल्ट एंड रोड प्रोग्राम में सी पैक के ज़रिए तरजीही मंसूबों में शामिल किया है, जबकि खित्ते के दीगर ममालिक इस बात पर चाइना से नालां भी हैं। चाइना की पाकिस्तान में $62 बिलियन से ज़ायद सरमायाकारी की 3 बड़ी वजूहात हैं, जिनमें नंबर 1 पर पाक चीन दोस्ती, नंबर 2 चाइना की बरास्ता खंजराब ग्वादर बंदरगाह तक रसाई और नंबर 3 पाकिस्तान में सरमायाकारी के वसी मौक़े हैं जिनसे दोनों ममालिक फ़ायदा उठा सकते हैं। दोनों दोस्त ममालिक जिनमें अब चाइना दुनिया की बड़ी माशी ताकत बन चुका है, जबकि पाकिस्तान इस वक्त माशी बहरान का शिकार है। इस वक्त चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के तहत पाकिस्तान को तरक्की के बेशुमार मौक़े फराहम कर रहा है। पानी और बिजली के मंसूबों पर काम जारी है। मुख्तलिफ मंसूबों में रोड और रेल नेटवर्क के मंसूबों, जबकि इसके अलावा सनती तरक्की के लिए सी पैक के फ़ेज़ 2 में इकनॉमिक जोन्स पर भी काम जारी है। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान की मुश्किलात आर्जी हैं, जबकि तरक्याती मंसूबों की तकमील के बाद 2025 से पाकिस्तान के सुनहरे दौर का आगाज़ हो जाएगा और 2030 तक पाकिस्तान खित्ते में गेम चेंजर साबित होगा। इन्हीं लॉन्ग टर्म मंसूबों को मद्देनज़र रखते हुए चाइना और पाकिस्तान ने माहौलियाती असरात से पेश आने वाले चैलेंजेस से निपटने के लिए ग्रीन चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर के नाम से एक इत्तेहाद कायम किया है। मौसमियाती तब्दीली ज़िंदगी के लिए बुनियादी चैलेंजों में से एक है और पाकिस्तान के लिए मौसमियाती तब्दीलियों के खदशात पर काबू पाने के लिए जल्द इक़दामात इंतहाई ज़रूरी हो चुके हैं। नाज़रीन इकराम, तारीख़ में भी चाइना और पाकिस्तान मिलकर बड़े चैलेंजेस का मुकाबला करते चले आए हैं। इस वक्त सारी दुनिया माहौलियाती तब्दीलियों की वजह से रूनमा होने वाली मुश्किलात से परेशान है। दुनिया भर में माहौलियाती तब्दीली के बाइस दर्जा हरारत में बतदरीज इजाफा हो रहा है और साइंसदानों ने वार्न किया है कि ज़मीन को मौसमियाती तब्दीली के बाइस होने वाली तबाही से बचाने के लिए फौरी इक़दामात लेने की ज़रूरत है। नाज़रीन इकराम, किसी एक इलाके की आबो हवा उसके कई सालों के मौसम का औसत होती है। माहौलियाती तब्दीली इस औसत में तब्दीली को कहते हैं। ज़मीन अब बहुत तेज़ी से माहौलियाती तब्दीली के दौर से गुज़र रही है और आलमी दर्जा हरारत बढ़ रहा है। इस वक्त चाइना और पाकिस्तान मिलकर माहौलियाती तब्दीलियों की वजह से पेश आने वाले असरात को कंट्रोल करने के लिए ग्रीन चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर अलायंस के तहत बड़ी मंसूबाबंदी कर चुके हैं। इस हवाले से पाकिस्तान चाइना इंस्टीट्यूट ने सस्टेनेबल डेवलपमेंट पॉलिसी इंस्टीट्यूट के तावन से अपनी नौयत की पहली ग्रीन चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर अलायंस की लॉन्चिंग तकरीब और इंसेप्शन मीटिंग की मेज़बानी की। इस कॉन्फ्रेंस में 40 से ज़ायद शुरका ने शिरकत की, जिसमें 6 मुकर्ररीन भी शामिल हुए। जबकि इसके अलावा इस तकरीब में पाकिस्तान और चाइना से तमाम ऐसी कंपनियों और ग्रुप्स को इन्वाइट किया गया था जो ग्रीन चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। ग्रीन सी पैक अलायंस के आगाज़ का बुनियादी मकसद दोनों ममालिक की हुकूमतों, सरमायाकारों और माहिरीन माहौलियात के साथ साथ सिविल सोसाइटी की इस प्रोग्राम में शिरकत को यकीनी बनाना है, ताकि सी पैक और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत खित्ते के माहौलियाती हालात बेहतर बनाने के इक़दामात के तौर पर सबज सरमायाकारी को मज़ीद फ़रोग़ दिया जा सके। इसके साथ साथ अलायंस के दीगर मकासद में चीनी बुनियादी ढांचे की सरमायाकारी को एक नई जहद से रोशनास करवाना है। इन मंसूबों के तहत ऐसे मंसूबे जो माहौलियाती आलूदगी का बाइस बनते हैं, जिनमें ईंधन पर चलने वाले पावर प्लांट्स शामिल हैं, उन्हें ख़त्म किया जाएगा और इनके मुतबादिल एनर्जी के नए मंसूबे लगाए जाएंगे जिनसे माहौलियाती आलूदगी पैदा नहीं होगी, जिन्हें रिन्यूएबल या काबिल तजदीद
توانائی کے منصوبے کہا جاتا ہے، جن میں ہائیڈرو پاور، سولر اور ونڈ انرجی کے منصوبے شامل ہیں۔ ناظرین اکرام، بڑھتی ہوئی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے کلین اینڈ گرین پاکستان پر توجہ مرکوز کرنا ضروری ہو چکا ہے۔ عالمی ماحولیاتی ادارے بار بار مختلف ممالک کو موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ہونے والے اثرات پر وارن کر چکے ہیں، جن میں پاکستان تیسرے نمبر پر شمار ہے، جسے 2025 تک شدید پانی کی قلت کا سامنا ہو سکتا ہے، جس کے حل کے اقدامات کے طور پر پاکستان 2025 ویژن کے تحت ڈیموں کی تعمیر کا آغاز کر چکا ہے، جس میں چائنا پاکستان کو مالی و تعمیراتی سپورٹ فراہم کر رہا ہے۔ بلا شبہ چائنا کے ان منصوبوں میں ذاتی مفادات بھی ہیں، لیکن پاکستان کی ضرورت اس سے کہیں بڑھ کر ہے۔ سرسبز سرمایہ کاری کی ضرورت کو ترجیح دینے پر زور دیتے ہوئے دنیا میں موسمیاتی تبدیلی کی صورتحال کے پیش نظر نئے اتحاد سے چائنا اور پاکستان اس طرف توجہ مبذول کرنے کی ضرورت پر زور دے رہے ہیں۔ نئے اتحاد کے تحت پاکستان 2030 تک 60% انرجی کو رینیویبل انرجی میں منتقل کیا جائے گا، ڈیموں کی تعمیر کو ممکن بنایا جائے گا، شجرکاری مہم میں مختلف انواع و اقسام کے باغات لگائے جائیں گے، جن سے نہ صرف موسمی خدشات کو قابو پانے میں مدد مل سکے گی، بلکہ ان باغات سے حاصل ہونے والے پھل سے پاکستان کو زر مبادلہ بھی حاصل ہوگا۔ اس سلسلے میں پاکستان 2019 سے کلین اینڈ گرین پاکستان ویژن کے تحت پیش قدمی کر چکا ہے، جس کے شاندار مثبت نتائج سامنے آنا شروع ہو چکے ہیں۔ ناظرین اکرام، موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات کو کم کرنے کے لیے پاکستان میں درکار کوششوں کو تیز کرنے کی ضرورت تھی، جبکہ پاک چین نئے اتحاد سے نہ صرف پاکستان بلکہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو منصوبے کے تحت خطے کو موسمیاتی خطرات سے بچانے کی کوششیں کی جائیں گی۔ نئے اتحاد کے مطابق وہ چینی سرمایہ کاری جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کا حصہ ہے، انہیں گرین منصوبوں پر منتقل کیا جائے گا اور نئے تعمیر ہونے والے منصوبوں میں صاف شفاف ماحول کو ترجیحی بنیاد قرار دیا جائے گا۔ یہ اتحاد اپنی نوعیت کا پہلا اقدام ہے جو تمام سٹیک ہولڈرز کو متحد کر رہا ہے، جو سی پیک کو سبز اور پائیدار بنا سکتے ہیں۔ نئے اتحاد میں تمام سٹیک ہولڈرز نے نئے اتحاد کے تحت عزم کیا ہے کہ خطے کو لاحق موسمیاتی خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ تمام اقدامات کیے جائیں گے جن سے ان خطرات کی روک تھام ممکن ہو سکے گی۔ محققین سبز سی پیک الائنس کے آغاز کو ایک بروقت اقدام قرار دے رہے ہیں، کیونکہ ماحولیاتی تبدیلی کے بڑھتے ہوئے خطرے کے پیش نظر انسانیت کو بقا کے لیے مسائل کا سامنا ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں سے نپٹنے کے لیے خطے میں چین ایک بہترین کردار ادا کر سکتا ہے۔ چین کے پاس ترقی پذیر اور ترقی یافتہ ممالک کو موسمیاتی تبدیلیوں سے نپٹنے کی صلاحیت بڑھانے کے حوالے سے رہنمائی کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو میں چینی سرمایہ کاری حاصل کرنے والے ممالک میں سب سے اہم پاکستان ہے۔ سی پیک چین پاکستان اقتصادی راہداری کے تحت پاکستان کو توانائی کی سرمایہ کاری میں تقریباً $36 بلین اور ٹرانسپورٹ کی سرمایہ کاری میں $10.6 بلین مل چکے ہیں۔ BRI چین پاکستان اقتصادی راہداری کے تحت تعمیر و ترقی کے سفر میں بھی اہم کردار ادا کر رہا ہے، جو کہ علاقائی روابط اور بنیادی ڈھانچے کی ترقی کے لیے چینی اور پاکستانی حکومتوں کے درمیان دو طرفہ معاہدہ ہے۔ سی پیک کا معاہدہ چین اور پاکستان دونوں کے لوگوں کو بہت زیادہ سماجی و اقتصادی فوائد فراہم کر رہا ہے، جبکہ مستقبل میں گرین سی پیک معاہدے کے تحت مزید کلین اینڈ گرین منصوبوں پر پیش رفت سے سماجی و اقتصادی سہولیات اور معاشی فوائد فراہم ہوں گے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو میں دی گئی معلومات اچھی لگی ہوں گی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ہمارے چینل پر پاکستان کے ترقیاتی منصوبوں کے بارے میں معلوماتی ویڈیوز اپلوڈ ہوتی رہتی ہیں۔ اگر آپ نے پاک ویڈز فار یو یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیے تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو ملتی رہے۔ پھر ملیں گے ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔